अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीलॉग के अंदर जी बहुत बड़ी खबरें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। सुहेल अफरीदी साहब की जानब से आज क्या ऐलान किया गया है और फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कौन सी बड़ी वारदात डाली गई है और फिर खित्ते के अंदर एक दफा जंग के बादल फिर से गहरे होना शुरू हो गए हैं। मिसाइल ही मिसाइल, असला ही असला मिडल ईस्ट के अंदर डिप्लॉय किया जा रहा है और टनों के हिसाब से असला इसराइल भी पहुंचा दिया गया है। ईरान के सुप्रीम लीडर भी खुलकर मैदान में आए हैं। क्या मंजरनामा बनने जा रहा है और जाहिर है इसका फिर इंपैक्ट पाकिस्तान पर, एक इंपैक्ट तो आज रात तक पड़ जाएगा। पेट्रोल की कीमतें और जिस तरह से गाड़ियों का लंबी कतारें पूरे पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल पंपों पर लगी हुई हैं, लेकिन जो असल इंपैक्ट उसके बाद आएगा, जो मजीद महंगाई, मजीद हर चीज महंगी होगी, फिर वो जाहिर है पूरी दुनिया के लिए बर्दाश्त करना काफी मुश्किल हो जाएगा। ये सब कुछ आपके साथ रखना है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले जरा खैबर पख्तूनख्वा की बात कर लेते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की बात इसलिए, पाकिस्तान के अंदर करप्शन होती है, पाकिस्तान के अंदर अशराफिया मनमानियां करती है, पाकिस्तान के अंदर अशराफिया गरीबों का, आम लोगों का एहसास नहीं करती, रोन देती है। गरीबों के बच्चे अमीरों की गाड़ियों के टायरों के नीचे कुचले जाते हैं और उन्हें परवाह तक नहीं होती। ऐसे ही होता है कि जैसे सड़क पर चलते हुए कोई कुत्ता गाड़ी के नीचे आ जाए और कोई किसी को परवाह नहीं होती। तो ये तो एक पाकिस्तान में कल्चर है। अब खैबर पख्तूनख्वा की बात इसलिए कर रहे हैं कि वहां पे जो हुकूमत है वो ये क्लेम करती है कि हम नया पाकिस्तान बना रहे हैं, हम मुख्तलिफ लोग हैं, हम अवामी लोग हैं, हम इमरान खान के विजन के साथ खड़े होने वाले लोग हैं, हम आम लोग हैं, हम मिडिल क्लास हैं, हम मिडिल क्लास के तर्जमान हैं। खबर सुनिएगा। चंद दिन पहले एक खबर चली थी जिसके अंदर दावा हुआ था कि जी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को ताहयात मराहत मिलने जा रही हैं और उसके अंदर इतना बड़ा घर, इतने मुलाजम, सेक्रेटरी, गाड़ियां, सिक्योरिटीज होंगी, इतने पैसे मिलेंगे, ताहयात स्पीकर का ओहदा अपने साथ चिपका के रखेंगे, नाम जो है। फिर तनकीद हुई, बहुत ज्यादा तनकीद हुई और कहा गया जी वो ताहयात वाली चीजें हमने वापस ले ली। अब जरा खबर में आपके साथ पढ़ता हूं। जो खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं वो फिर अंदाजा कर लें कौन सी अवामी हुकूमत और जिनका लीडर जेल के अंदर। आज ही सलमान सफदर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर बताया कि मुस्तकिल खान ने कहा, मुझे डॉक्टर ने बताया ये जो आंख जाया हो गई या बेहतर नहीं हो सकती, दूसरी बचाओ, और बुशरा बीबी की। अब सुनिएगा, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से नया बिल मंजूर। भाई बिल पहले तो सुन ले, मंजूर हो गया, होने वाला नहीं है, बिल मंजूर। ये जो खबर है, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को सरकारी सतह पर अजाफी मराहत देने का फैसला। बिल के मुताबिक स्पीकर को 3 सरकारी गाड़ियां, जिनमें एक बुलेट प्रूफ गाड़ी शामिल है, 3 गाड़ियां। ठीक है, तिरा के अंदर लोग मरते हैं तो मर जाएं, बाजोड़ के अंदर लोग भूख से मरते हैं, या ये जो एबटाबाद मानसेरा रीजन है, हजारा रीजन है, कोई मसला नहीं है। कोहिस्तान के अंदर क्या, कोई बात नहीं। मर्दान के अंदर, चारसद्दा के अंदर, पेशावर के अंदर, अगर कारखानों मार्केट के अंदर इतने इतने बच्चे मजदूरी कर रहे हैं तो क्या मसला है भाई? 3 गाड़ियां, गरीब साइकिल भी अफोर्ड नहीं कर सकता, साइकिल भी, 3 गाड़ियां। आगे सुनिएगा, जबकि डिप्टी स्पीकर को 2 गाड़ियां दी जाएंगी। ठीक है भाई, 2 गाड़ियों से फिर काम कैसे? एक गाड़ी तो नहीं ना भाई काम चलता, बस ये गाड़ियों तक बात रुक जाती तो भी ठीक थी। आगे सुनिए, इसके अलावा दर्जा झैल मराहत भी शामिल होंगी। मुकम्मल सरकारी खर्च पर सफर अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क, मुल्क के अंदर भी मुकम्मल सरकारी खर्च पर, मुल्क से बाहर भी सरकारी खर्च पर। ठीक है, फैमिली समेत मुफ्त मेडिकल सहूलियात, अजाफी अलाउंसेस और मराहत, फ्री यूटिलिटी, बिजली और गैस और पानी के बिल फ्री ऑफ कॉस्ट। खैबर पख्तूनख्वा के गरीब पश्तून और हजारा के लोगों के टैक्स के पैसों से फ्री सब कुछ जनाब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए। सरकारी खर्च पर रिहाइश और दीगर सहूलियात, माहाना अजाफी छुट्टियों और मराहत की सहूलत, ये तमाम तर अखराजात सरकारी खजाने से अदा किए जाएंगे। ये सारी वारदात फाइनेंस कमेटी के जरिए डाली गई है, क्योंकि फाइनेंस कमेटी के चेयरमैन स्पीकर केपी असेंबली बाबर सलीम सवाती खुद हैं। कोई खैबर पख्तूनख्वा से मुझे देख रहा है,
کوئی خیبر پختونخوا کا وزیر، کوئی مشیر، ایون چیف منسٹر سہیل خان افریدی صاحب، یہ ہے نیا پاکستان، یہ ہے عام آدمی کی حکومت، یہ ہے قیدی نمبر 804۔ علاج کی سہولیات، لیڈر کو علاج کی سہولیات میسر نہیں۔ جس کے دم پر حکومت ہے، جس کے دم پر ہوتے ہیں، اس کو علاج کی سہولت میسر نہیں۔ یہاں پہ علاج، اندرون بیرون سفر، یوٹیلٹی بلز، 3 گاڑیاں، پھر ان کے پیٹرول پروٹوکول، سیکیورٹی، پھر ان کے پیٹرول کے خرچے۔ ٹھیک ہے، باقی صبح میں یہی صورتحال ہوگی۔ اب آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ پنجاب کے اندر بھی ایسا ہی ہوگا بھائی ہوگا، لیکن یہ وہ دعویٰ بھی نہیں کرتے۔ وہ تو کہتی ہیں بھائی ہمیں شرافیاں ہیں، وہ تو کہتی ہیں ہمیں ہمارا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں عوام کے ووٹوں کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ صورتحال ہے۔ دوسری طرف سہیل افریدی صاحب نے 2 جو اعلان کیے ہیں وہ بھی ساتھ۔ ڈرون حملوں کے خلاف مقدمہ درج نہیں کر سکتے کیونکہ آئین میں انہوں نے تحفظ حاصل کر لیا ہے، لیکن ہم ڈرون حملوں سے نقصانات پر مقدمہ درج کرنے کے لیے قانون لا رہے ہیں۔ میری کرسی جاتی ہے تو جائے، جان جاتی ہے تو جائے، میں امن کے لیے ساتھ دوں گا۔ کوئی بھی ڈرون کور کمانڈر ہاؤس، وزیر اعلیٰ ہاؤس، گورنر ہاؤس اور وزیر اعظم ہاؤس یا GHQ پر نہیں گرا، صرف عام معصوم قبائلیوں کے گھر پر جو ہے وہ کیوں گرتا ہے؟ کہ عام لوگوں پر گرتا ہے ڈرون، ادھر کیوں نہیں گرتا؟ وہ ڈرون گرا رہے ہیں اور یہاں مراد کے مزے۔ ابھی چیف منسٹر کا پروٹوکول کتنا بڑا ہوتا ہوگا، مینا خان افریدی کا پروٹوکول کتنا بڑا ہوگا۔ چھوڑ دیں یہ تماشا، بہرحال قیدی نمبر 804 کے بحاف پہ، یعنی اس کی حکومت، ان کی حکومت کے نام پہ۔ اور صورتحال کیا ہے؟ آج اطلاعات ہیں کہ پیٹرول مزید مہنگا ہو سکتا ہے، لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں جی، میں نے تو اسلام آباد کو دیکھا ہے، اسلام آباد کے اندر ہر ایک پیٹرول پمپ پر لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ نئے گیس کنیکشن پر پابندی گھریلو اور کمرشل صارفین دونوں پر جو ہے وہ ہوگی۔ اب نئے گیس کے کنیکشن نہیں دیے جائیں گے، جو کہتے ہیں گیس کم ہے تو وہ انڈسٹری کو گیس دینی ہے تو اس پر پابندی لگا دیجیے۔ اب میں مڈل ایسٹ کی 1-1.5 منٹ بات کر لوں۔ سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کی آج ریٹن سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ اس کے مطابق ایران ول پروٹیکٹ اٹس نیوکلیئر اینڈ میزائل کیپیبلٹیز ایز اے نیشنل ایسٹ، لائکلی ڈرائنگ a hard line as President Trump seek a wider deal. Khamenei also instead Americans belong at the bottom of the Persian Gulf. انہوں نے کہا بھائی نہ تو ہم اپنی میزائل ٹیکنالوجی پر کمپرومائز کریں گے، نہ نیوکلیر ٹیکنالوجی پر کمپرومائز کریں گے، اور ہم امریکہ کا جو اسلحہ ہے اس کو بہا دیں گے نیچے سمندر کے اندر، ڈبو دیں گے۔ اور ہم یعنی انہوں نے بڑا واضح کر دیا کہ بھائی یہ جو امریکہ کی شرائط ہے ہم یہ نہیں ماننے جا رہے۔ اچھا، دوسری طرف یہ سینٹ کام ہیز ریکویسٹڈ ڈپلائمنٹ آف دا US آرمیز ڈارک ایگل ہائپرسونک میزائل ٹو دا مڈل ایسٹ فار پاسبل فرسٹ ایور یوز اگینسٹ ایرانین بیلسٹک میزائلز لانچرز بیونڈ کرنٹ US ویپن رینج۔ تو نئے میزائل امریکہ لے کے آ رہا ہے، اور ٹرمپ از فلوٹنگ a plan to form a maritime alliance aimed at reporting the Strait of Hormuz۔ تو وہ تیاری کر رہے ہیں مزید وہاں پہ نیول شپس لے کے آئیں، ایران پر حملہ کریں، اور ساتھ ہی کیونکہ ٹرمپ کے راستے میں ایک رکاوٹ ہے، رکاوٹ یہ ہے کہ 60 دن کی جنگ کے بعد آپ کو کانگریس سے منظوری لینی پڑتی ہے۔ تو اب خبر یہ بھی چل رہی ہے کہ وہ President Trump faces a key deadline in the war with Iran on Friday under a decides old law that limits the use of force without authorization from Congress۔ وہ کہتے ہیں پرانے قانون کے ذریعے، ایک پرانا قانون ہے کوئی، اس کے ذریعے کانگریس سے منظوری نہیں لینی پڑتی، تو اس کے تحت وہ کانگریس کی منظوری کے بغیر ہی دوبارہ جنگ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کو کتنا اسلحہ بھیجا گیا ہے یہ بھی ذرا سن لیں۔ اسرائیلی ڈیفینس منسٹری، اسرائیل received 6,500 tons of US military equipment in the past day، اور مختلف آرمڈ ویکلز، میزائل اور جدید ترین اسلحہ 6,500 ٹن امریکہ سے اسرائیل پہنچ گیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑی جنگ امریکہ اور اسرائیل دوبارہ ایران پر مسلط کرنے جا رہے ہیں، اور ایران بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں، ہم ان کو سبق سکھائیں گے۔
اور یہ پھر دوبارہ ان کی غلطی ثابت ہوگی. تو یہ جناب صورتحال ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.